जी दोस्तों, आज का जो मेरा पैगाम है, कुछ दोस्तों ने सवाल भी किया और कुछ दोस्त जो है ना वैसे मशवरा भी लेते हैं कि अगर हम भी काम करना चाहें तो हमारे लिए जो है ना क्या तरीक़ाकार है। तो उनके लिए मैं अब ये पैगाम लेके आया हूँ। सवाल ये है कि जब आप औराक उठाने के लिए जाते हैं, हफ्ता भर औराक उठाते हैं, तो एक दिन का आपको कितनी खर्चा आता है और साहब ज़ाहिर ख़र्चा तो आता है, तो आप ये ख़र्चा कहाँ से लाते हैं, कहाँ से आता है और कैसे जो है ना आपने ये निज़ाम चलाया हुआ है। कुछ जो है ना लोग सवाल करते हैं और कुछ जो है ना अपने दोस्त भी पूछते हैं कि हम मज़ीद काम चलाने के लिए क्या तरतीब अपनाएं, कैसे जो है ना ये जिस तरह आप निज़ाम चला रहे हैं तो हमारा निज़ाम चलेगा, हम जो है ना इस तरह निज़ाम अगर चलाना चाहें। दोस्तों, सवाल ये है कि हम कैसे काम करते हैं और फंडिंग कहाँ से होती है, कैसे होती है, कितनी होती है और कितना अखराजात हो जाता है, उसके लिए मैं थोड़ा सा आपको आज अर्ज़ करूँगा, बताऊँगा, ताकि जो सवाल करने वाले नए दोस्त हैं उन तक भी पैगाम पहुँच जाए और जो हमारे पुराने साथी हैं, दोस्त हैं, जो मज़ीद इस सिलसिला को बढ़ाना चाहते हैं, चलाना चाहते हैं, तो उनके लिए भी ये एक पैगाम हो, रास्ता हो और उनको भी मालूम हो कि कैसे निज़ाम चले। दोस्तों, हम अल्हम्दुलिल्लाह मुक़द्दस औराक उठाने के लिए बिला नागा हर जुमातुल मुबारक को हफ्ता वार निकलते हैं। तो उसके ऊपर जितनी हमारे अखराजात आते हैं, तो सबसे बड़ी जो चीज़ें होती हैं वो दो होती हैं। एक जो है ना सुबह नमाज के बाद निकलते हैं, शाम को वापस आते हैं, कोई नाश्ता करके जाता है, कोई नहीं जाता। तो दोपहर को जो है ना हमने लाजमी खाना खाना होता है। एक तो हमारा खाना खाने का, जितनी भी दोस्त होते हैं, जितनी टीम होती है, सबको खाना खिलाना, और दूसरे नंबर पे जो है ना गाड़ी और फ्यूल का ख़र्चा। ये दो हमारे मेन बड़े अखराजात खर्चे होते हैं उसी दिन के अंदर जो हम ये करते हैं। तो उसके लिए हम कैसे ये ख़र्चा अफोर्ड करते हैं, कहाँ से पैसे आते हैं। चलो एक दिन तो हो गया, तो हर हफ्ते कहाँ से आता है। तो इसके बाद जो है ना मतलब औराक आ जाते हैं कुरान मासिद के अंदर, उनको अलग-अलग करते हैं। वो तो चलो कभी जो फारग हुआ आके करवा दिया, साथ आके अलग-अलग किए, या जो है ना एक खादिम में कुरान अकेला बैठ के कर लेता है, 2-4 जितनी भी आसानी हो वो कर लेते हैं। लेकिन उसके लिए जो इतनी अखराजात नहीं होती। अगर एक रक्शे के ऊपर कुरान पाक आ जाता है फ़ोन के फलां मदरसे के उठाएँ, तो उसके लिए जो अगर रक्षा भेजें तो वो तो चलो इतना रकम खर्च नहीं होती, वो तो चलो आप खुद अफोर्ड कर सकते हो, तो वो तो हो गया, वो भी हो जाता है। आगे कुरान मासिद पहुँचाना या ये तो मामला हो जाते हैं। जो मरकज़ी ख़र्चा है, क्योंकि 100 किलोमीटर जाना, जैसे रुझान हो गया 100 किलोमीटर है, क्योंकि राजनपुर से वो 65 किलोमीटर है, तो हम राजनपुर से जो है ना थोड़ा सा 20 किलोमीटर फासले पर हैं, तो 65 और 20 85 किलोमीटर बनता है। फिर जो है ना रुझान शहर जाते हैं तो चौक बैर करते हैं, वो भी सफ़र बढ़ जाता है। फिर उमरकोट शहर जाते हैं, इसी तरह जो है ना 100 किलोमीटर के करीब सफ़र बन जाता है। मज़ीद सारे शहरों के अंदर चलते फिरते रहते हैं, तो वो तकरीबन 200-250 किलोमीटर बन जाते हैं आने जाने का और सारे दिन काम करने का। तो इतनी लंबा सफ़र, इतने पेट्रोल के अखराजात, गाड़ी के अखराजात और खाने के, और बिला नागा हर जुम्मतुल मुबारक को, और हमारी तंजीम के अंदर जो है ना कोई बड़े ताजर हजरात या बड़े कारोबारी हजरात या कोई सियासी पार्टी वाले या इस तरह नहीं है, तो फिर कैसे अफोर्ड करते हो खर्चा, ये लोगों के सवाल हैं। तो दोस्तों, सवाल का जवाब ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह हम राजनपुर से हैं और राजनपुर से तकरीबन 10 साल से ये काम कर रहे हैं। तो 10 साल से पहले जो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह जल्ल शानो की मेहरबानी से मैंने ये तंजीम ज्वाइन की थी, शमूलियत इख्तियार की थी। तो सबसे पहली वजह जो तंजीम के अंदर शमूलियत इख्तियार करने की वजह है वो यही है कि ये तंजीम ने हमें भीख मांगने का सबक नहीं दिया। तंजीम ने सिर्फ यही बताया है कि आपने खुद काम करना है और उतनी करना है जितनी आप कर सकते हो। अगर आपके पास फुर्सत है तो आप एक शहर को संभालें, उससे ज़्यादा फुर्सत है तो 2 को संभालें, अगर फुर्सत नहीं है तो आप अपने गली मोहल्ले को संभालें, इससे फुर्सत ज़्यादा हो तो आप अपने मतलब जो कस्बा है, गांव है, उससे संभालें, उससे ज़्यादा मतलब आप जितनी आपके पास फुर्सत है। तंजीम ने ये हमें सबक पढ़ाया। लेकिन भीख मांगना, चंदा मांगना, लोगों से फंडिंग इकट्ठी करना, ये तंजीम ने हमें सबक नहीं दिया, और कि ये आपने काम नहीं करना, आपने उतनी करना है जितनी आपके पास इस्तिताअत हो, ताकत हो। तो दोस्तों, मैंने इस वजह से अल्हम्दुलिल्लाह तंजीम को ज्वाइन किया, तंजीम में शमूलियत इख्तियार की,
سب سے بڑی بات جو میرے دل کو لگی کہ مقدسات کا کسی تنظیم نے جماعت نے اس طرح توجہ نہیں دلائی تھی. یہ واحد تنظیم تھی جس نے پراپر ایک نظام دیا، ہمیں بتایا کہ مقدس رات کا ادب اس طرح کرنا ہے اور ان کے فضائل یہ ہیں اور ان کی نوستیں یہ ہیں اور ان کو تحفظ کیسے کرنا ہے، کیسے محفوظ کرنا ہے، کیا طریقہ کار ہے مکمل بتایا. اس کے بعد یہ بتایا کہ آپ نے بھیک نہیں ماننی، بادشاہوں والا ذہن رکھنا ہے، جتنی کر سکتے ہیں آپ اتنا کریں، آپ بھکاریوں والا ذہن، مانگنے والا ذہن نہیں رکھنا. اس کے بعد جو ہے نا الحمدللہ میں نے 10 سال پہلے اکیلا یہ کام سٹارٹ کیا تھا. دوستوں کو دعوت دیتا تھا، گاڑی کا خرچہ ہفتے میں خود افورڈ مکمل کرتا تھا اور کھانا بھی دوستوں کو کھلاتا تھا. صرف راجن پور کے اندر کام کرتا تھا، شہر کے اندر. بعد میں دوستوں نے شرکت تو کرتے تھے، شرکت کے ساتھ دوستوں نے کہا کہ آپ اکیلے کھانا اور پیٹرول فیول کا کرتے ہو تو کیوں نہ ہو کہ ہم سب مل کر کریں، پھر آپ کے لیے بھی آسانی ہو. اس طرح آپ کرتے ہو تو آپ کے اوپر اثر پڑتا ہے، جب ہم مل کر کریں گے تو آپ کے لیے پھر اتنی مسئلہ نہیں بنے گا. تو یہ دوستوں کا فیصلہ، دوستوں کی محبت اور دوستوں کے جذبے کے ساتھ الحمدللہ ہم نے یہ ترتیب بنائی ہے کہ ہم جو کھانا کھاتے ہیں تو وہ ہماری ترتیب ہوتی ہے. ماشاءاللہ ہم اتنی دوست ہیں، 10 ہیں، 20 ہیں، 50 ہیں، 100 دوست ہیں. تو ہر جمعۃ المبارک کو ایک دوست جو ہے نا کھانا کھلا دیتا ہے، اگلے بارے دوسرا دوست کھانا کھلا دیتا ہے دوستوں کو. یہ ایک ترتیب ہے جس کے اوپر سال بعد، 6 مہینے بعد، 1.5 سال بعد ایک دوست کی باری آتی ہے کھانا کھلانے کی. اور اس طرح جو ہے نا کام ماشاءاللہ بڑا زبردست چل رہا ہے اور لوگوں کے اوپر دوسرے کے اوپر یا ایک بندے کے اوپر اثر نہیں پڑتا. فیول کا بھی ہم نے الحمدللہ اسی طرح نظام چلایا ہوا تھا. پہلے اسٹارٹنگ کے اندر میں خود جو ہے نا گاڑی کرایہ پہ کراتا تھا اور کرایہ بھی دیتا تھا، فیول سارا کچھ میں خود کرتا تھا. دوستوں کی پھر شمولیت کے ساتھ، محبت کے ساتھ پھر یہ ترتیب بنی کہ ہم نے نا تقسیم کر دیا کہ جتنی پیٹرول کا فیول کا خرچہ آئے گا وہ جو ہے نا 6 مہینے کا اکٹھا کر لیتے تھے. پھر 6 مہینے دوستوں کے بعد تقسیم کر کے وہ جو ہے نا اخراجات افورڈ کرتے تھے، آپس میں تقسیم کر کے وہ کرتے تھے. ابھی کیونکہ حالات بہت خطرناک ہو گئے ہیں، ملکی حالات کہ مہنگائی عروج پر پہنچ گئی ہے، جس سے دوست جو ہے نا کچھ، کیونکہ ایک تو ہماری تنظیم کے جتنی کارکن ہیں وہ جو ہے نا کمزور طبقے سے ہیں. تو دوست ماشاءاللہ جانے کے لیے بھی 100% تیار ہیں اور کھانا کھلانے کی باری کے اندر بھی ماشاءاللہ دوست اسی طرح جذبے کے اندر ہیں. جو فیول کا معاملہ تھا اس کے اندر تھوڑے سے دوست جو ہے نا مجبور ہو گئے تھے مہنگائی کی جو طوفان ہے اس کی وجہ سے. تو پھر الحمدللہ اللہ جل شانہ کی مہربانی ہے، اللہ جل شانہ نے مجھے یہ سوچ دی کہ آپ جس طرح پہلے خود کرتے تھے تو آپ اسی طرح جو ہے نا آپ دوبارہ جذبہ اللہ تعالیٰ جل شانہ نے عطا فرمایا بزرگوں کی تربیت سے. تو الحمدللہ اس وقت میں خود افورڈ کر رہا ہوں. کچھ دوست اگر شامل ہو جاتے ہیں تو ٹھیک ہے، اگر نہ بھی ہوں تو ہم حوصلہ نہیں آ رہے. الحمدللہ ہم خود جو ہے نا اپنی جیب سے یہ خرچہ افورڈ کرتے ہیں اور اس طرح جو ہے نا مل جل کر کرتے ہیں. اور اسی وجہ سے اتحاد کی برکت سے، اتفاق کی برکت سے اور ایک دوسرے کے تعاون سے آپس میں جو چند دوست ہیں، یار ہیں، پیر بھائی ہیں، خادمین ہیں، ان دوستوں کے تعاون سے ماشاءاللہ یہ ہمارے ضلع راجن پور کا کام چل رہا ہے. تو انشاءاللہ اسی طرح چلتا رہے گا. باقی صوبوں کے اندر میں کام کرتا ہوں، سندھ کے اندر، KPK کے اندر، یا بلوچستان سے جو ہے نا سامان آتا ہے، ڈیرہ غازی خان بڑی منڈی کے اندر آتا ہے اور اس کے اندر اردو بار لگ کر آتا تھا. اس کے اوپر جتنی بھی الحمدللہ میں نے کام کیا ہے وہ اللہ جل شانہ کا احسان ہے. اللہ تعالیٰ نے مجھے کاروبار، اپنا ذاتی کاروبار ہے ماشاءاللہ، دکانداری ہے، تجارت ہے، کاروبار ہے، ذمہ دارہ ہے، جانور ہے. تو اس اخراجات کے ساتھ الحمدللہ یہ ہم نے سیٹ اپ چلایا ہوا ہے. سب سے اچھا بزرگوں کی طرف سے ہمیں کیا ملتا ہے، سب سے بڑی بات تو یہ ہے نا. یہ تو سیٹ اپ میں نے آپ بتا دیا. اب یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ بزرگوں کی طرف سے ہمیں کیا ملتا ہے. تو انشاءاللہ میں اگلی ویڈیو کے اندر آپ کو بتاؤں گا، کیونکہ پھر پیغام لمبا ہو جائے گا کہ ہمیں بزرگوں کی طرف سے کیا ملتا ہے، بزرگ ہمیں کیا دیتے ہیں، بزرگ ہمیں کتنی امداد کرتے ہیں،